बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। ज़िंदगी में हर शख्स को ऐसी सिचुएशन से गुज़रना पड़ सकता है जब हर तरफ से इंसान मसाइल में घिर जाए। मेरा आज का टॉपिक भी यही है। दोस्तों, ज़िंदगी किसी सीधी लकीर का नाम नहीं, ये ऊंच नीच से भरा एक लंबा सफ़र है। कभी रास्ते हमवार होते हैं तो कभी कांटों से भरे, कभी खुशियाँ साथ चलती हैं तो कभी गम दिल को घेर लेते हैं। लेकिन सबसे कठिन वक्त वो होता है जब एक साथ कई मिसाइल आकर इंसान को जकड़ लेते हैं। जब ऐसा लगता है कि हर तरफ अंधेरा है, कोई रोशनी दिखाई नहीं देती, दरवाजे बंद हो जाते हैं और कोई सहारा बाकी नहीं रहता। ये वो वक्त है जब इंसान अंदर से चीख उठता है, या अल्लाह, अब मैं कहाँ जाऊं, किससे बात करूं, कौन मेरा दुख समझेगा। यही वो लम्हा है जहां अक्सर लोग हिम्मत हार जाते हैं। कुछ लोग अपनी जिंदगी का इख्तिताम कर लेते हैं, कुछ नफ्सियाती मरीज बन जाते हैं और कुछ ऐसे भी होते हैं जो दुख के पहाड़ को अपने कंधों पर उठाए सारी जिंदगी घसीटते रहते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि यही लम्हा इंसान की जिंदगी है, या फिर ऐसा मजबूत बना देता है कि वो पहाड़ की तरह खड़ा रहता है। अब मैं कुछ टॉपिक आपके साथ शेयर करूंगी वन बाय वन। मुश्किलात की नोयत सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले ये समझते हैं आखिर वे मसाइल क्या हैं जो हमें चारों तरफ से घेर लेते हैं। नंबर वन पे आएगा माशी मसाइल। रोजगार ना होना, कर्जों में डूब जाना, कारोबार के नुकसान, महंगाई का दबाव, ये वो मसाइल हैं जो आज हर दूसरे शख्स को तंग कर रहे हैं। पैसों की कमी ना सिर्फ जेब को खाली करती है बल्कि दिल और दिमाग को भी बोझल कर देती है। इसके बाद है खानदानी मसाइल, रिश्तों की तलखियां, मियाँ बीवी में नाचाकी, औलाद की नाफरमानी, बहन भाइयों के झगड़े, सब इंसान की जिंदगी को जहन्नम बना देते हैं। जिन रिश्तों से सहारा मिलना चाहिए वही बोझ बन जाए तो दुख कई गुना बढ़ जाता है। इसके बाद है सेहत के मसाइल। बीमारी इंसान की हिम्मत तोड़ देती है। जब जिस्म साथ छोड़ देता है तो दिल भी हारने लगता है। अस्पतालों के चक्कर, दवाइयों का खर्च और दर्द की अजियत इंसान को बेबस कर देती है। इसके बाद है जहनी मसाइल। डिप्रेशन, एंजाइटी, ब्रेन फोग, नींद का ना आना, ये वो मसाइल हैं जो आज के दौर में सबसे ज्यादा बढ़ गए हैं। ये नजर नहीं आते लेकिन इंसान को अंदर से खोखला कर देते हैं। इसके बाद है समाजी मसाइल। बेरोजगारी, रिश्ते ना मिलना, समाज में इज्जत ना होना, नाकामी का ताना, ये सब भी इंसान को गहरी तन्हाई में धकेल देते हैं। यानी देखा जाए तो हर शख्स किसी न किसी दायरे में कैद है। किसी को गुर्बत ने कैद किया है, किसी को बीमारी ने, किसी को रिश्तों ने और किसी को मुआशरे ने। इसके बाद है मसाइल के वक़्त इंसान के अंदरूनी एहसासात। जब मसाइल घेर लेते हैं तो इंसान के दिलो दिमाग पे कई तरह की कैफियतें गालिब आ सकती हैं। नंबर वन, मायूसी छा जाती है। दिल में बार बार ये ख्याल आता है कि अब सब खत्म हो गया है, कोई रास्ता बाकी नहीं बचा। नंबर टू, खौफ। ये डर सताने लगता है कि अगर हालात मजीद खराब हो गए तो क्या होगा। नंबर थ्री, तन्हाई। लगता है जैसे दुनिया में कोई मेरा दुख नहीं समझता, कोई मेरा नहीं है। नंबर चार, गुस्सा और शिकवा। इंसान कभी दूसरों पर गुस्सा करता है और कभी दिल ही दिल में अल्लाह से शिकवा करने लगता है कि ये सब मेरे साथ क्यों हुआ है। ये जज्बात वक्ती हैं लेकिन अगर इन पर काबू ना पाया जाए तो ये इंसान को तबाह कर देते हैं। हकीकत की वजाहत, मसाइल क्यों आते हैं? ये सवाल हर इंसान के जहन में आता है कि आखिर ये मसाइल आते ही क्यों हैं? क्या अल्लाह हमसे नाराज हो जाता है या महज बदकिस्मती की वजह से? इस्लाम हमें ये बताता है कि मुश्किलात के कई असबाब होते हैं। बाज़ औक़ात ये आजमाइश होती है ताकि हमारे सब्र और ईमान का इम्तिहान लिया जाए। बाज़ औक़ात ये तनबीह होती है ताकि हम अपनी ज़िंदगी के गलत रास्तों को छोड़ दें। कभी ये रहमत होती है ताकि हम अल्लाह के करीब हो जाएं, और कभी ये महज दुनिया का निज़ाम है क्योंकि ये दुनिया जन्नत नहीं, यहाँ हर शख्स को दुख सहने पड़ते हैं। कुरान में है कि हम तुम्हें कभी खौफ से, कभी भूख से, कभी मालो जान के नुकसान से आजमाएंगे और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। ये सूरह बकरा की आयत है।
یعنی مشکلات زندگی کا لازمی حصہ ہیں، لیکن یہ کبھی بھی بے مقصد نہیں ہوتی، ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی حکمت ضرور ہوتی ہے۔ اب تاریخ اور انبیاء کی کچھ مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ قرآن و حدیث ہمیں بار بار یہ یاد دلاتے ہیں کہ مشکلات ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی، بلکہ یہ روشنی کے دروازے کھولتی ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈالا گیا، غلام بنایا گیا، قید میں ڈالا گیا، لیکن آخر کار وہ مصر کے وزیر خزانہ بن گئے۔ حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں پہنچ گئے، لیکن لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھنے سے اللہ نے انہیں نجات دی۔ حضرت ایوب علیہ السلام برسوں بیماری اور دکھ سہتے رہے، لیکن صبر کیا تو اللہ نے انہیں پھر صحت اور خوشحالی عطا فرمائی۔ اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طائف کی گلیوں میں پتھر کھاتے رہے، لیکن بعد میں اللہ نے انہیں دنیا اور آخرت کا سردار بنایا۔ یہ سب کہانیاں ہمیں یہی سبق دیتی ہیں کہ اندھیروں کے بعد روشنی لازمی آتی ہے۔ اب جانتے ہیں اس کے نفسیاتی اور عملی پہلو۔ مشکل وقت میں سب سے بڑا امتحان انسان کے دماغ اور دل کا ہوتا ہے۔ یہ وقت بتاتا ہے کہ آپ اپنی سوچ پر کتنا قابو رکھتے ہیں۔ ماہرین کہتے ہیں کہ جب انسان دباؤ میں آتا ہے تو اس کا دماغ یا تو ٹوٹ جاتا ہے یا پھر مزید مضبوط بن جاتا ہے۔ جو لوگ مسائل کو مثبت انداز میں دیکھتے ہیں وہ زندگی میں آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے کہا جاتا ہے مشکل وقت بڑے انسان پیدا کرتے ہیں۔ اس کے بعد آتا ہے چھوٹے قدم اور سوچ کی تبدیلی۔ بڑے مسائل کا حل ہمیشہ چھوٹے قدموں میں ہوتا ہے۔ اگر قرض ہے تو پودے کا سوچنے کی بجائے اگر قرض ہے تو پورے کا سوچنے کی بجائے چھوٹی قسطیں ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اگر بیماری ہے تو علاج کے ساتھ مثبت سوچ رکھیں۔ اگر رشتوں میں مسئلہ ہے تو ایک چھوٹا سا قدم، ایک چھوٹی بات، ایک معاف کر دینا حالات بدل سکتا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر اپنی سوچ بدلیں، خود کو بار بار یہ یاد دلائیں کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا۔ اب بات کر لیتے ہیں اس کے کچھ روحانی پہلوؤں کی طرف سے۔ دوستو، مسائل کے وقت سب سے بڑی طاقت اللہ کا ذکر ہے۔ ذکر انسان کے دل کو سکون دیتا ہے اور اس کی روح کو مضبوط کرتا ہے۔ صبح شام قرآن پاک پڑھیں، حسبی اللہ و نعم الوکیل کو کثرت سے پڑھیں۔ رات کے وقت تہجد میں اللہ کے سامنے اپنا دل خالی کر دیں۔ یہ وہ وقت ہے جو انسان کو پہاڑ جیسی مشکلات میں بھی سکون دیتا ہے۔ اب میں مشکلات کے حل کے لیے کچھ قرآنی وظائف میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں۔ اب آخر میں وہ حصہ ہے جس کا آپ سب کو انتظار ہوتا ہے، آزمودہ اور مجرب وظائف جو دنوں میں اثر کرتے ہیں۔ آیت کریمہ کا وظیفہ جو حضرت یونس علیہ السلام کی دعا تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، روزانہ 1000 مرتبہ پڑھیں، 500 دفعہ پڑھیں یا کم از کم 313 دفعہ یہ لازمی پڑھیں۔ یہ دعا مشکلات کے سمندر سے نجات دے دیتی ہے۔ اول و آخر زیادہ سے زیادہ درود شریف کا اہتمام لازمی کریں۔ نمبر 2 پہ یا فتاح کا ورد ہے، روزانہ فجر کے بعد 313 مرتبہ یا فتاح پڑھیں، اللہ ہر در کا دروازہ کھول دے گا۔ نمبر 3 درود شریف کا وظیفہ، کثرت سے درود شریف پڑھیں، درود شریف مشکلات کے پہاڑ کی کنجی ہے۔ نمبر 4 پہ ہے سورہ یاسین، روزانہ صبح سورہ یاسین پڑھیں، یہ قلب القرآن ہے اور ہر مشکل آسان کر دیتی ہے۔ نمبر 5 صدقہ، یہ چھوٹا سا صدقہ بھی مشکلات کے بادل ہٹا دیتا ہے، چاہے ایک روٹی ہی کسی کو کیوں نہ دے۔ آخر میں دوستو یاد رکھیں، مشکلات کبھی بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی۔ اگر آپ صبر کریں، امید قائم رکھیں اور اللہ پر بھروسہ کریں تو ناممکن بھی ممکن ہو جاتا ہے۔ یا اللہ ہمارے دلوں کے بوجھ ہلکے کر دے، ہمارے مسائل آسان کر دے، ہمیں اندھیروں سے نکال کر روشنی دکھا دے، ہمارے دل کو صبر دے، ہماری سوچ کو امید دے، ہماری زندگی میں سکون بھر دے۔ یا اللہ ہماری دنیا اور آخرت کو بہتر کر دے، آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو کسی بھی دوست کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں تاکہ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔